ये साहब जो है इलेक्शन में शेखुपुरा से हारे हुए हैं। नवाज शरीफ ने अगर सच बोल दिया तो क़यामत आ जाएगी। अगर नवाज शरीफ ने सच बोल दिया तो नवाज शरीफ की मकबूलियत जमीन से आसमान तक चली जाएगी। तो सच ना बोलने में कबाहत क्या है? हर 2 साल के बाद 3 साल के बाद इसको पता नहीं क्या होता है, क्या बेचैनी होती है इस शख्स को। ये एस्टेब्लिशमेंट के साथ फड्डा डालता है। जब इनके हत्थे अवाम के हत्थे आप लोग चढ़ गए, इन्होंने आपकी नस्लों का जो हाल करना है आप उसके बारे में सोच नहीं सकते। पाकिस्तान से माफी तलाफी करके माल समेट के निकल जाते हैं। ये सारे के सारे जो है इस्तेमाल किए हुए कारतूस हैं, चले हुए कारतूस हैं। बोले ना बोले, शाहीन तो बोलेगा सच। अस्सलाम वालेकुम मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, मैं हूं आपका होस्ट अरशद शाहीन। मैं अपने मुअज़्ज़िज़ नाज़रीन को अपने यूट्यूब चैनल सच्ची गल में खुशामदीद कहता हूं। मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन और हज़रात, आज जो है हमारे शहर में बरसात जो है वो बरस रही है और बारिश शदीद हो रही है बाहर। इसलिए जो है वो गाड़ी में बैठ के मुझे आज की वीडियो बनाना पड़ रही है। तो नाजरीन, आज का जो सच है आप सुनेंगे, आपको हंसी भी आएगी और आप हैरान परेशान भी हो जाएंगे कि ये हमारे मुल्क के जो सियासतदान हैं वो कर क्या रहे हैं। नाजरीन, पिछले कई दिनों से ये बात मैं जब भी मेन स्ट्रीम मीडिया देखता हूं, मुझे एक ही बात सुनने को मिलती है और वो साहब जो हैं मुस्लिम लीग नून से उनका ताल्लुक है और नाम उनका है मियां जावेद लतीफ़। ये साहब जो है इलेक्शन में शेखुपुरा से हारे हुए हैं और तब से लेकर आज तक ये किसी के साथ जब भी बात करते हैं, किसी एंकर के साथ किसी शो में बैठते हैं, किसी दूसरी पार्टी के जो पार्टिसिपेंट्स होते हैं उनके साथ बहसो मुबाहिसा करते हैं, इनका ये एक ही राग अलापते हैं। कहते हैं कि नवाज शरीफ ने अगर सच बोल दिया तो क़यामत आ जाएगी। हर शो में कि अगर नवाज शरीफ ने सच बोल दिया तो नवाज शरीफ की मकबूलियत जमीन से आसमान तक चली जाएगी। अब समझ नहीं आती मुअज़्ज़िज़ पाकिस्तानियों, ये कौन सा सच है जो मियां नवाज शरीफ जो है उन्होंने अपनी पटोरी में बंद किया हुआ है, और कौन सा ऐसा जादू का बॉक्स है मियां नवाज शरीफ के पास कि वो उस बॉक्स को खोल ही नहीं रहे कि वो सच बता दें, ताकि ये जो मियां जावेद लतीफ़ हर बात पे हर शो में ये दावा करते हैं कि सच बोल दिया तो मियां नवाज शरीफ की मकबूलियत बहुत हो जाएगी, तो वो सच ना बोलने में कबाहत क्या है? अपनी हुकूमत है, अपनी बेटी जनरल रानी, वो सबसे बड़े पाकिस्तान के सूबे पंजाब की चीफ मिनिस्टर हैं। पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर जो है वो मियां शहबाज शरीफ है और डिप्टी प्राइम मिनिस्टर जो है वो मियां नवाज शरीफ का समधी इसहाक डार है। अब कौन सा ऐसा वक्त आएगा, कौन सी ऐसी ईदें शबरातें आएंगी जब मियां नवाज शरीफ सच बोलेंगे?
یہ ساری ڈھکوسلے بازی ہے، ڈرامے بازی ہے، عوام کو بے وقوف بناتے ہیں یہ سیاستدان۔ عوام کو سمجھتی ہیں وہ سٹیوپڈ ہیں، عوام کو سب پتا ہے، عوام ہمارے ملک کی سب جانتی ہے۔ تم لوگ جب عوام کے ہتھے چڑھ گئے، تم لوگوں کا جو تیا پانچا عوام نے کرنا ہے، تمہاری سوچ ہے۔ میاں نواز شریف 35 سال حکومت میں رہے ہیں، ہر دفعہ اس کو اسٹیبلشمنٹ اقتدار میں لے کے آتی ہے، ہر 2 سال کے بعد 3 سال کے بعد اس کو پتہ نہیں کیا ہوتا ہے، کیا بے چینی ہوتی ہے اس شخص کو، یہ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پھڈا ڈالتا ہے، اور پھڈا ڈال کے جو ہے وہ معصوم اور مظلوم اپنے آپ کو ظاہر کر کے حکومت سے باہر ہو جاتا ہے۔ ہر سال ہر دفعہ یہ شخص اسی طرح سے کرتا ہے، مال سمیٹتے ہیں سالے، پیسہ بناتے ہیں 2-3 سال میں، جب اسٹیبلشمنٹ ان سے حساب لینا چاہتی ہے تو پھر یہ اقتدار سے باہر بھاگنے کی کوشش کرتے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ پھڈا ڈال کے یہ نکل جاتے ہیں اور اپنے آپ کو ملزوم سمجھتے ہیں کہ ہم معصوم ہیں، مظلوم ہے۔ تو یہ جو ڈرامے بازی ہے، یہ جو ڈھکوسلے بازی آپ لوگوں نے کی ہوئی ہے، یہ اب نہیں چلے گی مسلم لیگ نون کے رہنماؤں۔ اب عوام کو پتا ہے، عوام نے وہ جب ان کے ہتھے، عوام کے ہتھے آپ لوگ چڑھ گئے، انہوں نے آپ کی نسلوں کا جو حال کرنا ہے، آپ اس کے بارے میں سوچ نہیں سکتے۔ عوام آپ سے بہت تنگ ہے، تو اس لیے یہ راگ الاپنا چھوڑ دیں میاں جاوید لطیف صاحب، کہ میاں نواز شریف کا سچ، یہی موقع ہے سچ بولنے کا۔ سچ تب بولیں گے جب وہ حزب اختلاف میں آ جائیں گے۔ یہی سچ ہے کہ پاکستان سے معافی تلافی کر کے مال سمیٹ کے نکل جاتے ہیں، اور اس کے بعد پھر 2-4 سال باہر کی فضاؤں میں عیش و عشرت کرتے ہیں، مزے لوٹتے ہیں، پھر معافی تلافی کر کے اس ملک کو لوٹنے کے لیے دوبارہ آ جاتے ہیں۔ یہ ہے اصل حقیقت اور یہ ہے اصل سچ۔ تو ناظرین، ان لوگوں کو پہچان لیں، یہ سارے کے سارے جو ہے استعمال کیے ہوئے کارتوس ہیں، چلے ہوئے کارتوس ہیں۔ انہوں نے سوائے مال بنانے کے نہ پیچھے کچھ کیا ہے، نہ ہی آگے آنے والے وقت میں کچھ کرنا ہے۔ اقتدار انہی کے پاس ہے اور یہی گل چھڑے اڑا رہے ہیں اور عوام کو بیوقوف بنائے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھا آج کا سچ جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر لیا ہے۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں اگلے سچ کے ساتھ آپ کا میزبان ارشد شاہین دوبارہ آپ کی خدمت میں حاضر ہوگا۔ اس وقت مجھے میرے یوٹیوب چینل سچی گل سے اجازت دیں۔ تھینک یو ویری مچ۔ اللہ حافظ۔